अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का चौथा रुकू है, जिसके अंदर सूरह क़सस सूरह नंबर 28 की शुरू की 13 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तासीम मीम, तासीम मीम, ये हुरूफ़ मुक़त्तात में से वो हुरूफ़ जिनको अलग अलग करके पढ़ा जाता है। इसका सही माना और मफ़हूम सिर्फ़ अल्लाह को मालूम है। तिलका आयातुल किताबिल मुबीन, ये वाज़ेह किताब यानी कुरान की आयतें हैं। नतलु अलैका मिन नबअ मूसा व फ़िरऔन बिल हक़्क़ि लिक़ौमिन युमिनून। आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपको मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरऔन के कुछ हालात ईमान वालों के फ़ायदे के लिए सही सही सुनाते हैं। इन्न फ़िरऔन अला फ़िल अर्ज़ि व जअल अहलहा शियअ यस्तज़िफ़ु ताइफ़तम मिनहुम युज़ब्बिहु अब्नाअहुम व यस्तहयी निसाअहुम इन्नहु कान मिनल मुफ़्सिदीन। बेशक फ़िरऔन ज़मीन में यानी मिस्र में बहुत सरकश हो गया है और उसने वहाँ के लोगों को अलग अलग गिरोहों में बांट दिया था। उनमें से एक गिरोह यानी बनी इसराइल को बहुत ही दबा कर रखा था, यानी कमज़ोर बना दिया था। उनके बेटों को ज़बह कर देता था और उनकी औरतों यानी बेटियों को ज़िंदा छोड़ देता था। बेशक वो बड़ा ही फसादी था। वनुरीदु अन नमुन्ना अलल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू फ़िल अर्ज़ि व नजअलहुम अइम्मतन व नजअलहुमुल वारिसीन। और हम ये चाहते थे कि जिन लोगों यानी बनी इसराइल को ज़मीन यानी मिस्र में कमज़ोर बना दिया गया था, उन पर एहसान करें, उन्हीं को दीन का रहनुमा बना दे और उन्हीं को मिस्र का वारिस बना दें। वनुमक्किन लहुम फ़िल अर्ज़ि वनुरिय फ़िरऔन व हामान व जुनूदहुमा मिनहुम मा कानू यहज़रून। और उन्हें ज़मीन यानी मिस्र में हुकूमत दे दें और फ़िरऔन और हामान और उनके लश्करों को वही कुछ दिखा दें जिससे वो डरते थे। वावहैना इला उम्म मूसा अन अर्ज़िही फ़इज़ा ख़िफ़्ति अलैहि फ़अल्क़ीही फ़िल यम्मि वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी इन्ना राद्दूहु इलैकि व जाइलूहु मिनल मुरसलीन। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के दिल में ये बात डाल दी कि तुम इस बच्चे को दूध पिलाती रहो और जब तुम्हें उसकी ज़िंदगी का डर हो जाए तो उसे समुंदर में डाल दो और न डरो और गम न करो, बेशक हम उसे तुम्हारे पास लौटा देंगे और उसे अपने रसूलों में से बनाएंगे। फ़ल्तक़तहु आलु फ़िरऔन लियकून लहुम अदुव्वन व हज़ना इन्न फ़िरऔन व हामान व जुनूदहुमा कानू ख़ातिईन। तो उन्हें मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने समुंदर में डाल दिया तो फ़िरऔन के लोगों ने उस बच्चे को समुंदर से निकाल लिया ताकि वो उनके दुश्मन और उनके रंजो गम का सबब बने। बेशक फ़िरऔन और हामान और उनके लश्कर बड़े गुनहगार थे। वक़ालत इम्राअतु फ़िरऔन क़ुर्रतु ऐन ली वलक ला तक़्तुलूहु असा अन यनफ़अना औ नत्तख़िज़हु वलदन वहुम ला यशऊरून। और फ़िरऔन की बीवी आसिया ने कहा, यह बच्चा मेरी और तुम्हारी आँखों की ठंडक है, उसे कत्ल न करो, उम्मीद है कि यह हमें फ़ायदा पहुँचाएगा या हम उसे अपना बेटा बना लेंगे। और वो लोग उसके अंजाम से बेखबर थे। वास्वहा फ़ुआदु उम्म मूसा फ़ारिग़ा इन कादत लतुब्दी बिही लौला अन रबतना अला क़ल्बिहा लितकून मिनल मुअमिनीन। और इधर मूसा अलैहिस्सलाम की माँ का दिल बेकरार था और अगर हम उसे तसल्ली न देते तो करीब था कि वह सारा राज खोल देती। और तसल्ली देने का दूसरा फ़ायदा यह था कि वो मूसा अलैहिस्सलाम को वापस लौटाने के हमारे वादे पर यकीन करने वालों में से हो जाए। वक़ालत लिउख़्तिही क़ुस्सिय्य फ़बसरत बिही अन जुनूबिन वहुम ला यशऊरून। और मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने उनकी बहन से कहा कि उसके पीछे पीछे जाओ, तो वो उन्हें दूर से ही देखती रही और फ़िरऔन के लोगों को पता भी नहीं चला। वहर्रमना अलैहिल मराज़िय मिन क़ब्ल फ़क़ालत हल अदुल्लुकुम अला अहलि बैतिन यकफ़ुलूनहु लकुम वहुम लहू नासिहून। और हमने पहले ही से उन यानी मूसा अलैहिस्सलाम पर दूध पिलाने वालियों यानी दाइयों का दूध हराम कर दिया था। उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसे घर का पता बता दूं जो तुम्हारे लिए उस बच्चे की परवरिश करें और वो लोग उस बच्चे के खैर ख़्वाह भी हों यानी भलाई चाहने वाले हों। फ़रददनाहु इला उम्मिही कई तक़र्र ऐनुहा वला तहज़न वलितअलम अन्ना वअदल्लाहि हक़्क़ुन वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। इस तरह हमने उन मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी माँ के पास लौटा दिया ताकि उसकी आँख ठंडी हो और वो गमगीन न रहे और ताकि उन्हें अच्छी तरह मालूम हो जाए बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, लेकिन अक्सर लोग इस बात को नहीं जानते हैं। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का चौथा रुकू है, जिसके अंदर सूरह क़सस सूरह नंबर 28 की शुरू की 13 आयतें हैं। सूरह क़सस सूरह नंबर 28, अल-क़सस माने क़िस्से कहानियाँ, और इसका ज़िक्र जो है आयत नंबर 25 के अंदर है। सूरह क़सस जो है ये मक्की सूरह, इसके अंदर 88 आयतें हैं और 9 रुकू हैं। सबसे पहले फ़िरऔन और बनी इसराइल का वाक़या, उसके बाद मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लंबा किस्सा, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बचपना, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जवानी, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का घूसा, फिर मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मिस्र से मदियन जाना, मदियन से दोबारा वापस मिस्र आना, इसका ज़िक्र है। और इस सूरह के आखिर में इसराइली सेठ क़ारून का ज़िक्र है, जिसको अपने माल पर बहुत फ़ख्र था। अल्लाह ताला ने उसको उसके माल समेत ही ज़मीन में धंसा दिया और क़यामत तक वो धंसता रहेगा। अब आइए देखते हुए चलें, आयत नंबर 1 से 6 के दरमियान गौर कीजिए। फ़िरऔन का ज़िक्र है, उसके बारे में है कि हमने
آپ کو یہ باتیں بتائی ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ باتیں بتائی گئی ہے، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں اور پکے ہیں اور صحیح بات آپ بتا رہے ہیں اور آپ نبیوں میں سے ہیں، رسولوں میں سے ہے۔ نتلو علیک من نبأ موسیٰ وفرعون بالحق لقوم یؤمنون، ہم آپ کو سنا رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام و فرعون کا واقعہ، بالکل حق ہے، یہ سچا واقعہ ہے تاکہ لوگ جو ہے وہ ایمان لے آئیں۔ لیکن فرعون کیا تھا؟ ان فرعون علا فی الارض، لیکن فرعون نے زمین میں فساد پھیلایا۔ آگے اللہ نے ذکر کیا کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کمزور لوگوں پر احسان کیا۔ وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُم مَّا كَانُوا يَحْذَرُونَ۔ اب اور کیجئے، اس میں 3-4 چیزوں کا ذکر ہے کہ ہم کمزور لوگوں پر احسان کرنا چاہتے تھے، یعنی بنی اسرائیل کمزور تھے، اللہ نے ان پر احسان کیا، پھر انہی میں سے امام بنایا، ان کو وارث بنا دیا زمین کا، ان لوگوں کو وارث بنا دیا، یعنی شام کا علاقہ دے دیا، مصر کا علاقہ دے دیا، اس کا ذکر ہے۔ دوسری جگہ پہ ہے سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 137، وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا، اور ہم نے سب سے کمزور قوم کو زمین کے مشرق و مغرب کا وارث بنا دیا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے اللہ تعالیٰ کمزور کو بھی حکومت دے سکتے ہیں، یہ اللہ کے ہاتھ میں، اس لیے طاقت پر کبھی گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے کہ طاقت کی وجہ سے حکومت بنی رہے گی، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ زمین اللہ کی، اللہ جس کو چاہتا اپنی زمین دے دیتا ہے۔ اس کے بعد غور کیجیے، آیت نمبر 7 سے 13 کے درمیان موسیٰ علیہ السلام کے بچپنے کا ذکر ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اس سال پیدا ہوئے جس سال بچوں کو قتل کیا جاتا تھا۔ فرعون نے یہ کیا تھا کہ 1 سال بچوں کو چھوڑ دیا جائے اور 1 سال کے بچوں کو قتل کیا جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے حفاظت کی، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ موسیٰ علیہ السلام جب پیٹ میں تھے تو ان کے ماں کا جو پیٹ تھا وہ بھی ظاہر نہیں ہوا، اور جب وہ پیدا ہوئے تو دایا کو پتہ نہیں چلا، دودھ پلانے والی عورتوں کو پتہ بھی نہیں چلا، اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے انتظام کیا۔ پھر اسی طریقے سے جب ان کے اندر گھبراہٹ پیدا ہو گئی تو اس کے بعد یہ ہوا کہ اللہ نے کہا کہ ایسا کرنا، سمندر میں ڈال دینا۔ بالآخر انہوں نے سمندر میں ڈال دیا، اور ان کی بہن سے کہا، بہن کا نام مریم بنت عمران ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی ماں کا نام مریم بنت عمران ہے، اور موسیٰ علیہ السلام کی بہن کا نام مریم بنت عمران ہے، دونوں میں نام سیم ہے۔ یعنی بڑی بہن انہوں نے کتنا بہترین کردار ادا کیا، وہ کنارے کنارے چلی، وہ ڈری نہیں، گھبرائی نہیں، بلکہ کنارے کنارے چلتی رہی۔ بالآخر جب فرعون کے لوگوں نے اس بچے کو اٹھا لیا، اب وہ بچہ دودھ نہیں پی رہا کسی کا، فقالت هل ادلکم علی اہل بیت یکفلونہ لکم وہم لہ ناصحون، تو موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے کہا کیا میں ایسا گھر نہ بتلا دوں، ہو سکتا ہے یہ بچہ اس کا دودھ پی لے۔ اب اللہ تعالیٰ نے کتنا بہترین انتظام کیا تھا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کسی دایا کا، دودھ پلانے والے کا دودھ نہیں پیا، بلکہ موسیٰ علیہ السلام نے کس کا دودھ پیا؟ ان کی ماں کو بلایا گیا فرعون کے دربار میں اور کہا گیا آپ یہیں رہیں اور ان کو دودھ پلائیں۔ اب دیکھیے، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ فرعون کی بیوی آسیہ نے کہا اسے قتل مت کرو، ہم آگے چل کے اسے اپنا بچہ بنا لیں گے۔ قرۃ عین لی ولک، یہ میرے لیے اور تیرے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ لا تقتلوا عسى ان ينفعنا او نتخذ ولدا وهم لا يشعرون، تم اسے قتل مت کرو، یہ ہمیں فائدہ پہنچائے گا، یا ہم اسے اپنا بچہ بنا لیں گے، لیکن ان کو شعور نہیں تھا۔ اب اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی۔ فرعون نے یہ کہا موسیٰ علیہ السلام کی ماں سے کہ آپ اپنے گھر جائیں، بچے کو دودھ پلائیں اور ہم سے تنخواہ بھی لے کر جائیں۔ دیکھیے آپ نے کتنا اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا تھا۔ تو جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ ڈر تھا، وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَىٰ فَارِغًا إِن كَادَتْ لَتُبْدِي بِهِ لَوْلَا أَن رَبَطْنَا عَلَىٰ قَلْبِهَا لِتَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، وہ گھبرا رہی تھی کہ کہیں ایسا نہ ہو بچے کو کوئی مار ڈالے، تو قریب تھا کہ وہ جا کے خود بول دیتی کہ یہ میرا ہی بچہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے دل کو تسلی دی اور دوبارہ موسیٰ علیہ السلام کو ان تک لوٹا دیا۔ تو ناظرین کرام، یہ موسیٰ علیہ السلام کے بچپنے کا ذکر ہے۔ آگے ہم دیکھیں گے کہ موسیٰ علیہ السلام کی جوانی کیسی رہی۔ تو آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔